खोसा साहब, इस वक्त जो हम ये देख रहे हैं, जो जबान इस्तेमाल की जा रही है, जिस हद तक ये पोलराइजेशन बढ़ चुकी है, क्या कहीं कोई खदशा है, कोई अंदेशा है कि हुकूमत कोई इंतहाई कदम उठा भी सकती है? जैसे जज साहिबान को बुलाने की बात तो की, लेकिन सर ये नोटिफिकेशन के बारे में क्या बार बार इरफान कादिर साहब आके हिंट देते हैं कि एक नोटिफिकेशन के जरिए तैनाती हुई थी इफ्तिखार चौधरी साहब की, तो कुछ नोटिफिकेशन के जरिए मजीद तैनाती होने की गुंजाइश भी है। ये क्या टोन आज सेट हुई है जो पार्लियामेंट के अंदर? देखें, इरफान कादिर साहब तो बेपर की मार रहे हैं। वो ये दुरुस्त है कि एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए ही इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब को और उस वक्त उनको माजूल जजों को बहाल किया गया था। वो आपको इल्म है कि सबसे पहले खून मैंने दिया था, मेरे सर पर जो है डंडे बरसाए गए थे, माल की सड़क पर खून की होली मेरे ही से शुरुआत हुई थी। जो हमने तहरीक चलाई थी न सिर्फ अदलिया की बहाली के लिए बल्कि आइन की बहाली के लिए और डिक्टेटरशिप के खात्मे के लिए, हमारा एक बड़ा ब्रॉड बेस्ड ये कॉज था, नेशनल कॉज था, जिसमें सारी कौम ने न सिर्फ वकला के साथ हम आहंगी दिखाई और हम उस पर कामयाब भी हुए और उसमें जो है यकीनन एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए हुआ था। लेकिन वो 23 मार्च से उसकी जो है या 24 मार्च से हमने इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब को नोटिफिकेशन पहले हुआ था, लेकिन वहां से उनको जो है बहाल किया था जब जस्टिस डोगर जिस तारीख को वो रिटायर हुए थे। तो इसलिए और उसको फिर जो है सैंक्टिफाई किया, खुद अदालत ने सैंक्टिफाई किया। तो अब किसी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए तो हो ही नहीं सकता है ये जो मोहतरम इरफान कादिर साहब कह रहे हैं, इसलिए ये तो आउट ऑफ क्वेश्चन। खोसा साहब को क्या लग रहा है, कोई एडवेंचर या अगर हम कहें मिस एडवेंचर जो है इस मौके पे, क्या आपको कोई सुनगुन है, कोई उसको क्या कुछ ऐसी सेंस है आपकी, या सैनिटी विल प्रिवेल और इवेंचुअली ये क्राइसिस बेहतर होगा, थोड़े से सब लोग पीछे पीछे जाएंगे? नहीं मारिया, सैनिटी वैनिटी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है। देयर इज नो सैनिटी इन दिस गवर्नमेंट। ये सैनिटी वाली बात भूल जाएं, ये तो सियासी शहीद बनने के चक्कर में है। देखें, हुकूमत का वजूद ही एग्जिस्ट नहीं करता है, अब फ्री फॉर ऑल है। 2/3 तो वैसे ही रियासत गैर फाल है, 2/3 रियासत गैर आईनी है, जिसमें कोई कानून की बालादस्ती, कोई कानून की जो है हुक्मरानी, कोई कानून और आइन का वजूद नहीं है। यानी पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में जो 2/3 पाकिस्तान बनता है। तो इसलिए हुकूमत बहुत ही वो कमजोर विकेट पर है। अगर 180 लोग जो बैठ के वजीर आजम को खैर से वोट ऑफ कॉन्फिडेंस देते हैं, तो ये ट्रंकेटेड पार्लियामेंट जो है, ये जो बगैर ऑपोजिशन के बैठी हुई है, ये बगैर ऑपोजिशन के कोई पार्लियामेंट का वजूद नापैद है, जमहूरियत नहीं है, रियासत नहीं चल सकती है। तो ये तो रियासत बहुत इस वक्त हुकूमत बहुत कमजोर विकेट पर है। हुकूमत कोई ऐसा मिस एडवेंचर नहीं कर सकती है। मैं तो कहता हूं करें और फिर इसका बैकलैश देखें, कैसे वकला बरादरी और कैसे अवाम खड़ी होती है। देखें, जो बुनियादी मसाइल हैं, अवाम को एक धेले की रिलीफ नहीं मिल रही है। 0% आपकी जीडीपी ठीक बात है। इस वक्त सारा फोकस बजट पे और इस पे होना चाहिए। बहरहाल एक नया पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस हर हफ्ते जो है वो कहीं ना कहीं से जन्म देता है। कुछ क्रिएट किए जाते हैं, कुछ जो है रिएक्शनरी तौर पे बन जाया करते हैं। उसे साहब, इससे पहले भी हमेशा सियासी बयानिए और अदालत के दरमियान जो है ये एक हमेशा से रहा है, एक टेंशन रही है बहुत सारे मकामात के ऊपर। हमने गिलानी साहब के दौरान भी देखा। जाहिर सी बात है, एक सियासी बयानिया बनाया जाता है और फिर उसके बाद एक जो भी फैसला है उसको माना भी जाता है। इस मर्तबा क्या मुख्तलिफ है सर? क्योंकि वो कहते हैं कि चूंकि बेंच से इस किस्म के रिमार्क्स आते हैं, उसके अंदर से ही कुछ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, इस वजह से जवाब मिलता है, वजूहात मिलती है और फिर ऐसी तकारीर होती है। नहीं, देखिए हमारी बड़ी बदकिस्मती है। जरा अपना आप ट्रेस कीजिएगा अपना। जब भुट्टो साहब को फांसी दी गई तो माशाअल्लाह मुस्लिम लीग नवाज ने मिठाइयां बांटी। ये ज़ियाउल हक के साथ उस वक्त थे और ज़ियाउल हक को ये जो है पता नहीं क्या क्या अलकाबात देते थे।
جب گیلانی صاحب کے خلاف ہوئی تو اس وقت بھی نواز شریف نے کہا نیچے اترو نیچے اترو، بنانا ریپبلک نہیں بننے دیں گے. جس ملک میں سپریم کورٹ کے فیصلے کو نہیں مانا جاتا ہے وہ ملک جو ہے اس کا کوئی آئین نہیں ہوتا ہے، اور آئین کی بالادستی وغیرہ وغیرہ جتنی بڑی بڑی لمبی لمبی باتیں کی تھیں اس وقت جو ہے یہی تھے. یہ مفادات کی جنگ ہے بدقسمتی سے. جب ان کو سوٹ کرتا ہے 1997 میں دیکھیں انہوں نے کیا کیا تھا. 1997 میں بھی انہوں نے ایگزیکٹلی یہی حرکت کی تھی کہ عدالت پر حملہ کیا تھا انہوں نے، جب محترم نواز شریف صاحب نے اسی قسم کی تقاریر کی تھی جو خواجہ آصف نے کی ہیں. تو اور سجاد علی شاہ چیف جسٹس نے انہیں توہین عدالت کے لیے نوٹس دیا تھا، تو اس وقت بھی ان کا موقف تو یہ تھا کہ آرٹیکل 69 میں ہمیں تو استثناء ہے. حالانکہ آرٹیکل 68 کو نہیں دیکھتے ہیں کہ ججز کے خلاف آپ ہرزہ گوئی نہیں کر سکتے، یہ زبان نہیں استعمال کر سکتے. لیکن اس وقت انہوں نے جو ہے آپریشن کیا، کوئٹہ آپریشن، چمک کی ریت انہوں نے ڈالی. اس وقت انہوں نے جو ہے عدالت کو دو لفظ کیا. اس وقت انہوں نے جو ہے پولرائزیشن کر کے چیف جسٹس کو غیر فعال کروایا اور دو ججز، دو جوڈیشریز بنی، دو سپریم کورٹ بن گئے، اور ایک عجیب قسم کا انہوں نے ماحول پیدا کیا جس میں وہ دنیا میں جگہ سائی ہوئی کہ آپ کی سوچ ہے. اور اب جو ہے پھر وہی ریپیٹ کرنے جا رہے ہیں. اب بھی جیسے پاشا صاحب نے کہا اور صحیح کہا کہ اب جو اختلافات ججز کے اندر ہیں یہ وہی مسلم لیگ نون ہے جو کروا رہی ہے، اور وہی ریپیٹ کر رہی ہے اپنا پروسیس کو. اب بھی 7-8 کی ہے اور اب کہا جا رہا ہے 2 ججز اور لیے لیکن کھوسا جائیں. صاحب اور جو اگر تقریر فل کی کورٹ گئی- ایک مرتبہ بن جائے سر، یا جو فل کورٹ میٹنگ ہو جائے، اگر یہ اندر سے دڑاڑ کا تاثر نہ آئے تو یہ تو عدالت کی بہتری ہی ہے نا اسی میں. تو پر وہ آج بھی استدعا کی گئی، آج بھی اس کو مسترد کیا گیا. ماریہ بالکل صحیح مسترد کیا ہے اور 50 دفعہ مسترد کرنا چاہیے. دیکھیں اگر تو فریقین کے ثوابدید اور ان کی خواہشات کے تابع چیف جسٹس نے بینچز بنانے ہیں تو there will be no end to it. پھر ہر فریق ہمیشہ کہے گا کہ جی فل کورٹ بٹھائیں، فل کورٹ بٹھائیں، تو پھر باقی کام بند کر دیں. پھر عدالت پھر جو ہے عوام کے مقدمات جو 55,000 ہیں ان کو سننا بند کر دیں. پھر ساری عدالت بیٹھ جائے، 15 کے 15 یا 17 کے 17 ججز ایک ہی مقدمہ سننے بیٹھ جائے اور بھاڑ میں جائے پاکستان کی عوام اور پاکستان کے لوگوں کا انصاف وہ ختم ہو جائے بالکل ہی. یار کیا باتیں کر رہے ہیں یہ لوگ، مجھے سمجھ نہیں آتا ہے. کیا چیف جسٹس کے اس پریروگیٹو کو آج تک جو چلا آ رہا ہے 1973 سے کسی نے چیلنج کیا ہے؟ اس کا پاشا صاحب جواب بالکل دینا ہونا چاہتے ہیں. چاہیے. اس کا پاشا صاحب جواب دینا. جی پاشا صاحب جو مرضی جواب دیں، میرے چھوٹے بھائی ہیں، ان کا پاشا صاحب کا میں بہت عزت کرتا ہوں، لیکن میرا ان کی شاید اتنا عمر نہیں ہے جتنا میرا اس پیشے میں تجربہ ہے. تو میں سپریم کورٹ کے سینئر وکیل کی حیثیت سے میں اپنے تجربے کی روشنی میں بتا رہا ہوں کہ اس طرح کام نہیں چلے گا. اور آج جو پاشا صاحب نے بات کی ہے مجھے خوشی ہوئی ہے کہ کم از کم انہوں نے سپریم کورٹ کے عزت اور وقار کے ساتھ کھڑے ہونے اور اپنے آپ کو جو ہے مماثلت دلائی ہے. وگرنہ پاکستان بار کاؤنسل اس وقت جو کچھ کر رہی ہے وہ بھی ملک میں تاریخ میں لکھا جائے گا، رقم ہوگا، کیونکہ اس وقت انہیلیشن آف کانسٹیٹیوشن ہو رہی ہے، آئین کی تضحیق ہو رہی ہے. عدلیہ کی اس سے زیادہ تضحیق نہیں ہو سکتی تھی جو ہماری پاکستان بار کاؤنسل اس وقت تماشائی بن کے اس کو جو ہے اس تذلیل کو برداشت بھی کر رہی ہے. چلے اب مجھے بادشاہ صاحب انشاءاللہ کریں گے.